खान से, और ये क्या नाम है इसका, एजाज भी आ गया था, और कमेल भी आ गया था एंड पे। अच्छा, आप लोगों तक बातें सही तरीके से पहुंचे, इसलिए मैं जरा आप लोगों को ना बता, दो बातें हैं। पहली ये कि जिस मोड के साथ ये अपने इन्होंने वेरिफिकेशन शुरू की है ना, जैसे तो यानी जिस मोड में पहले 2024, फिर 23, फिर 22, इसी तरीके से ये आप लोगों को रिफंड भी देंगे, पहले 2024 वालों को, फिर 23 वालों को, फिर 22 वालों को। दूसरी बात ये है कि आपकी ट्रांजैक्शनल हिस्ट्री, उस ट्रांजैक्शनल हिस्ट्री की भी दो बातें हैं। पहली बात ये है कि अगर किसी के पास अपनी फाइल मुकम्मल है, मुकम्मल फाइल से मुराद है कि अपना एमओयू भी है और डिपॉजिट स्लिप भी है, अपना और नेक्स्ट ऑफ किन का जो होता है आईडी कार्ड, वो तो सारों के पास ही होता है ना, वो तो कोई इशू नहीं, तो वो आप लोगों ने साथ लगाना है। तो दूसरी इसमें बात यह है कि सपोजिंगली अगर आपके पास कोई एक डॉक्यूमेंट मिसिंग है और वो डॉक्यूमेंट लाइकली डिपॉजिट स्लिप, तो एमओयू आपका अभी भी जमा हो जाएगा, उसमें कोई हर्ज नहीं है, उसमें आप जमा कराएं। और 80% रिकॉर्ड बकौल ISM के हमारे पास मौजूद है बैंक का, 20% नहीं है। तो कोशिश वो कहते हैं हम करेंगे कि अगर आपकी ये जो आपकी तरफ से शॉर्टफॉल है, अगर हम अपने तौर पे क्लियर कर दें तो वेल एंड गुड, वरना फिर इसमें अगर हमें 2-3 स्टेप्स लेने पड़ते हैं तो उतना डिले आएगा। ये नहीं है कि वो किसी चीज़ से इनकारी है, थोड़ा सा डिले आ जाएगा। तो बकाया इसके अंदर एक और बड़ा अहम पॉइंट और भी है कि हाँ, एक सबसे इम्पोर्टेंट इशू एक और भी है। बेशुमार जो हमारे इन्वेस्टर्स हैं ना, उनका एक इशू है कि सर जो बैंक अकाउंट्स है ना, वो हम लोगों के या तो डॉर्मेंट हो गए, या बैंक अकाउंट्स जो हैं वो हमारे बंद हो गए, या हमारे जो बैंक्स हैं वो पहले कमर्शियल थे अब इस्लामिक हो गए हैं। तो वो जब इस्लामिक हुए तो अकाउंट नंबर भी चेंज हो गए। वो कहते हैं कि हम इस तरह करेंगे कि जिस वक्त आपका ये सारा एमओयू हम वेरीफाई कर लेंगे ना, तो वेरीफाई करने के बाद हम आपको रिफंड से पहले एक ईमेल करेंगे, व्हाट्सएप पे मैसेज करेंगे, जरूरत पड़ी तो कॉल भी कर लेंगे कि अगर आपका अकाउंट नंबर चेंज हो गए हैं तो आप बराए करम अपना नया अकाउंट नंबर भेज दें जिसमें हम आपके पैसे ट्रांसफर कर दें। ये एक बहुत बड़ा कंसर्न था इन्वेस्टर्स का, जो कि उन्होंने एड्रेस कर दिया। तो बकाया भी और भी बहुत सारी बातें हैं। बाकायदा दूसरी सबसे बड़ी बात यह है कि हम वहाँ गए हैं, बड़ा अच्छा माहौल था, बड़े बेहतरीन तरीके से उन्होंने एंटरटेन किया है, बड़े प्रॉपरली एक पूरा कॉन्फ्रेंस रूम में उन्होंने बिठाया है। वो तवाज़ो हर तरह की कर भी रहे थे और करना चाह भी रहे थे, खाना भी चाह रहे थे कि हम उनके साथ खाएं, लेकिन लेट हो गए सारे, तो वापस जाना था। तो हम लोगों ने भी उनको ये इस चीज़ का यकीन दहानी कराई है कि अगर आप इसी तरीके से, जिस तरह आप सरे दस्त अभी बहुत अच्छे तरीके से काम कर रहे हैं, अगर आप इसी तरीके से इसी गुड जेस्चर से काम करते रहे तो इंशाल्लाह हम आपको हर तरह से सपोर्ट करें, क्योंकि उनके बकौल के हम भी एम्प्लॉय बाद में हैं, इन्वेस्टर हम भी हैं। तो मैंने कहा इससे पहले कि आप लोगों तक कोई ऐसी खबर पहुंचे जो कि सही या गलत की तरफ आपको माइल करे, मैं आपको लोगों को करेक्ट बता दूं। अभी और भी बातें, भी तो हम रस्ते में हैं, हो सकता है कि रस्ते में और 2-4 बातें याद आएं, तो फिर मैं आपको वो आपको फिर दोबारा आपको मैसेज कर। और प्रायोरिटी के मतलब मैं आपको बता दूं, यानी प्रायोरिटी से मेरी मुराद ये है कि बहुत सारे लोगों का ये ख्याल है कि जो सा शौकतुल्लाह मरवत है ना, ये किसी एक सेक्शन को, जैसे ना आर्मी हो सकती है, अदलिया हो सकती है, या कोई और हो सकता है, या मेरा जनरल इन्वेस्टर हो सकता है, इनमें से किसी एक को प्रायोरिटी देगा। तो ऐसी कोई बात नहीं है, वो ईयर वाइज चलेंगे और डेट वाइज चलेंगे। पहले 2024 को क्लियर करेंगे, फिर पूरा 23 क्लियर करेंगे, फिर पूरा 2022 क्लियर करेंगे। ये भी उनसे एक सवाल किया था कुमेल ने कि गॉड फॉरबिड्स अगर कोई ऐसे सर्कमस्टांसेस बन जाते हैं अनअवॉइडेबल कि जिसमें मरवत साहब का भी डिले हो जाता है आना, तो क्या 24 मार्च से, ये जो 24 मार्च की आपने डेट दी हुई है, क्या इसका मरवत साहब के बाहर आने से मशरूत है कि नहीं है? तो वो मरवत साहब के बाहर आने से मशरूत नहीं है, वो 24 मार्च को इंशाल्लाह शुरू हो जाएगा। बकाया जो सा है, आप लोग एक बात आपको और बता दूं, अभी और बहुत सारी क्यूरीज हैं। कुछ लोगों के पास एमओयू है ही नहीं, कुछ लोगों के एमओयू जो से है ना सॉफ्ट कॉपी है, ना उनके पास हार्ड कॉपी है, किसी के चेक मिसप्लेस हैं। तो कुछ ऐसे केसेस भी हैं कि जैसे एमओयू था, हस्बैंड के नाम उसकी डेथ हो गई, या वाइफ जो सी है वो नेक्स्ट टू किन तो थी, तो लेकिन कॉरेस्पॉन्डेंस के लिए एक दफा उसको खुद से वहां लेटर लिखना पड़ेगा विद हर हस्बैंड डेथ सर्टिफिकेट, ईदर वे, यानी ये हस्बैंड बीवी के लिए, बीवी हस्बैंड, या कोई किसी के लिए भी लिख सकता है। और बहुत सारे लोग ऐसे हैं जिन्होंने जो नेक्स्ट टू किन जो से हैं उसकी जगह कुछ बेनिफिशरीज को ऐड किया हुआ था, तो वो भी जिस वक्त पैसे मिलने की स्टेज आएगी तो उस वक्त वो नाम सारे बदल सकते हैं और उनके अकाउंट नंबर भी चेंज करा सकते हैं। तो बकाया अगर कोई चीज़ फर्दर मेरे जहन में आई तो मैं आपको बता दूंगा। हमारे साथ तो एक एजाज साहब भी थे फौजी, जिन्होंने अपना अलग से ग्रुप बनाया हुआ है। वो तो कह रहे थे कि इसकी डेडलाइन के बजाय इस टाइम को बनाएं, हमारे कुछ फौजी भाई जो है वो 4-4 6-6 महीने की छुट्टियों के बाद आते हैं, तो
اس پہ بھی اس نے یہی کہا تھا اپنا نے کہ کوئی تو ہوگا ان کے گھر، انہیں کہیں کہ وہ ڈاکومنٹس بھیج دیں، یا انہیں پتہ ہوگا کہاں پڑے ہیں، اس کی کاپیاں کرائیں اور بھجوا دیں۔ ہم تو پہلے یہ چاہ رہے ہیں کہ یہ جو ٹائم پیریڈ ہے اس کو شارٹ کریں، اور اس میں اب جانسن اس کی ڈیڈ لائن دیں تاکہ آپ لوگ 23 اور 22 کی طرف بھی جائیں۔ بقایا پر کبھی نے جو بات کی ہے نا کہ اگر یہ جیل کے اندر بیٹھ کے لے سکتا ہے تو دے بھی سکتا ہے، تو ایسے ہی ہے، اس دفعہ ایسے ہی کرنا ہے۔ گاڈ فار بڈس اگر یہ نہیں بھی آتا تو بھی ہم جاب اس کو شروع کروائیں گے انشاءاللہ۔ یہ کوشش ہوگی ہماری، ہم نے نہیں اپنی جیب سے دینے، لیکن جس طرح لالا زبیر ہے، جس طرح میں ہوں، جس طرح اور بہت سارے آپ کے بندے ہیں جن کو جانے کے بعد یہ لوگ ذرا ڈفرینٹ طریقے سے پھر اٹھتے بیٹھتے بٹھاتے اور گفتگو کرتے ہیں اور سچی اور سیدھی بات کرتے ہیں، کیونکہ ان کو پتا ہوتا ہے کہ اس اب غلط بات کرنا مناسب بھی نہیں ہے اور یہ پکڑ بھی لیں گے اگر کوئی غلط بات کی گئی تو آپ میں نے آپ سے کہا کہ گمان رکھیں صرف ابھی اچھے کا، اور گمان اور یہ ساری باتوں پہ عمل درآمد ہونا ہے جب مروت نے باہر آنا ہے۔ جب تک یہ باہر نہیں آتا نا، یہ باتیں اوپر نیچے چلتی رہیں گی۔ جیسے یہ باہر آ جائے گا باتیں اسٹریم لائن ہو جائیں گی، پھر آپ لوگوں کے ذہنوں میں جو ہزاروں میرے بھی دل میں ہے وہ سیم کوئی یہ تاریخ پہ یہ اب فرض کریں 19 والے دن جو ہے وہ ایوب بھی نہیں آگے پراپرٹی پھر آگے کوئی اونگی بونگی مار دیتا یا نیا بھی نہیں کوپریٹ ابھی کرتی فار سم ریزن، وہ بھی تبھی کرے گی نا، وہ تو ادارہ قانون کے مطابق چلنے والا ہے کہ جی پراپرٹی دبے تو سیاگاں توری ہے نا۔ تو بات اسی طرح ہے کہ ہر کمٹمنٹ میں پورا ہونا ہے 100%، یا آپ کہہ لیں کہ اس کے پورے ہونے کی امید بنتی ہے جب یہ باہر آتا ہے۔ بقایا جن کے چیکس کے اوپر جنہوں نے ایک دفعہ سلپ لگوائی ہے لیکن اس پہ عمل درآمد کوئی نہیں کیا، وہ بھی بھیجیں، کوئی ایشو نہیں ہے۔ ایشو تب ہو جب کوئی اس پہ ایف آئی آر ہو، اور اگر اس پہ ایف آئی آر اس نے نہیں کرائی ہوئی، اور جن لوگوں نے ایف آئی آر کرائی ہیں ان کا تو 100% ریکارڈ ان کے پاس موجود ہے نا، نیب کے پاس بھی ہے، ان کے پاس بھی ہے، تو منٹ لگا کے دیکھ لیں کہ بھائی اس نے صرف سلپ لگوائی اور وہ اس کا قانونی حق تھا، تو وہ آپ دیکھ لیں۔ تو نہیں کرائی تو وہ تو اس نے اپنے چیک کو ردی کاغذ میں تبدیل ہونے کی بجائے ایک دفعہ سلپ لگوا دی کہ چلو اب میں 3 سال تک کوئی کاروائی کر سکتا ہوں اس کے اوپر، تو وہ تو اس کا ایک لیگل رائٹ ہے۔ آپ کسی کو اپنا لیگل رائٹ استعمال کرنے سے روک تو نہیں سکتے، اور اگر اس نے لیگل رائٹ کو استعمال کیا ہے لیکن آپ کے خلاف استعمال نہیں کیا تو آپ کو تو ممنون ہونا چاہیے، بلکہ کر سکتا تھا یہ بندہ لیکن نہیں کیا، اچھا کیا اس نے نہیں کیا۔ تو کمپنی کو بھی اس کو ایک گڈ جیسر کے طور پر لینا چاہیے، جیسے وسیم نے اپنا چیک باؤنس تو کروایا لیکن اس پہ کوئی کاروائی تو نہیں کی، یہ بات میں نے کل سمجھائی ان کو۔ چلیں اللہ بھی خیر کرے گا سر، ہونا وہی ہے جو نیتیں ہیں لوگوں کی۔ اب اگر ایوب کوآپریٹ کرتا ہے اور نیب کوآپریٹ کرتا ہے تو ہم لوگ بڑی جلدی اور پہنچ جائیں گے اپنی منزل تک، کیونکہ یہ ایک بڑا ایک ری یونین، نئی یونین ٹائپ جو ہے نا وہ بنی ہے، یعنی یہ وہ پرانے والی یونین نہیں رہی ہے اب۔ اس میں جیسے ہے نا چینج ہوتی رہتی ہے، اس کو ہم یونین کا اگر نام نہ بھی دیں یا اگر یونین کہہ بھی دیں تو اس کے اندر اس وقت جو پیر صاحب ہیں وہ ہیڈ ہیں ہمارے، پیر لالا زبیر صاحب۔ کنسرن کے طور پہ لیتا ہوں، یہ بیسیکلی آپ کا جو سوال ہے نا یہ بہت بڑا کنسرن ہے، میں اس کو کنسرن کے طور پہ لیتا ہوں، آپ نے اس کو سوال کی شکل میں لکھا ہے۔ یہ بات ہم نے بار بار مروت صاحب سے بھی کی ہے اور جو سی ہے اس کی ٹیم سے نہیں کی، کیونکہ کچھ باتیں ہیں جو مروت صاحب سے کرنے کی ہیں۔ تو جیسے کہ پہلی بات کا جواب یہ ہے کہ مروت نے صاحب نے اس سوال کا جواب یہ دیا تھا کہ اب تک جتنی کمٹمنٹس میری فلفل نہیں ہو سکیں اس کی سب سے بڑی کاز یہ ہے کہ میں جیل، ابھی مروت کے صاحب کے جیل سے نکلنا بہت لمبا عرصہ نہیں رہ گیا۔ فرض کریں 15 تاریخ کو یہ دے دیتا ہے، یہ 19 تاریخ تو کورٹ میں پڑی ہے نا، لیکن اس نے وہاں جو ایوب ہے لینڈ لارڈ، اس نے یہی کہا ہے نا کہ میں 15 تاریخ تک نیب کے حوالے یہ پراپرٹی کر دوں گا۔ چلیں آپ اس کو پہلے اس طرح سے لے کے چلیں، پھر ہم کو اندازہ ہو جائے گا کہ کمٹمنٹس کیوں فلفل ہوتی ہیں اور کیوں فلفل نہیں ہوتی۔ اب آپ اچھے کی امید رکھ کے سوچیں کہ ایز پر یہ جو کمٹمنٹس ہیں اس کے مطابق چل کے دیکھتے ہیں۔ 15 تاریخ کو ایوب نے پراپرٹی دے دی نیب کو، 19 تاریخ کی ڈیٹ پڑی ہے، 19 تاریخ کو نیب آتی ہے کورٹ میں، آ کے یہ کہتی ہے کہ ایوب نے ہمیں پراپرٹی دے دی ہوئی ہے اور ہم اس کو اپنے نام ٹرانسفر کر رہے ہیں 19 تاریخ کو، ٹھیک ہے، تو آپ ہمیں اجازت دے دیں کہ ہم اس کی 50% جو ایف آئی آرز اور جو سول کیسز ہیں وہ اپنے اوپر شفٹ کر لیں۔ احتساب عدالت اجازت دے دیتی ہے۔ یہ چیز آپ ذہن میں رکھیں کہ نیب کوئی بھی کام چاہے کرے اپنی مرضی، لیکن اس کے لیے پرمیشن احتساب عدالت کی ضروری ہے، چاہے اکاؤنٹ فریز کرنے ہوں یا ان فریز کرنے ہوں، چاہے پلاٹس فریز کرنے ہوں، ان فریز کرنے ہوں، یا بندہ اندر باہر کرنا ہو، یہ ہر کام کے لیے اجازت نیب نے احتساب عدالت سے لی۔ عدالت اس کو اجازت دے دیتی ہے 19 تاریخ کو کہ ٹھیک ہے جی آپ کریں، بے شک وہ اس سے پہلے وہ پروسیس سٹارٹ کر چکے ہوں، لیکن پھر بھی وہ فارمل اجازت اس کو 19 کو ملتی ہے، اور پھر عدالت اس کو کہتی ہے کہ آپ ودن 1 ویک آپ جو ہے نا دوبارہ تشریف لائیں اور آ کے بتائیں کہ آپ نے 50% یہ کر لی ہے۔ پھر وہ ایک ہفتے کے بعد جاتے ہیں نیب والے کہ جی ہاں ہم نے 50% کر لی ہے، ریمیننگ کی اجازت دے دیں، پھر وہ ریمیننگ کی اجازت دے دیں گے۔ پھر وہ 1 ویک کا ٹائم دیتے ہیں کہ جی آپ 1 ویک کے بعد آئیں اور آ کے ہمیں یہ بتائیں، عدالت کی میں بات کر رہا ہوں، کہ آپ نے کیا 100% ایف آئی آرز اور اس کے
केसेस अपने पर ट्रांसफर कर लिए हैं। अगर कर लिए हैं तो हम मरवत की 5 लाख, इसका 5 लाख का मुचलका जमा करवा लें और इसको हम बेल आउट, इसको रोक कार इशू कर दें। उसके बाद मरवत साहब आ जाते हैं बाहर, प्ली बारगेन वाला सिस्टम हो गया खत्म, नैब की डायरेक्ट इंटरफेरेंस हो गई खत्म। अभी आप किसी भी हवाले से कोई भी कार्रवाई, कोई बात, कोई कमिटमेंट मरवत से करना चाहते हैं, लेना चाहते हैं तो नैब बीच में है, नैब की मर्जी बीच में है, नैब कितना टाइम किस काम के लिए लेती है वो चीजें बीच में है। इसलिए मरहूने मिन्नत है हम इस वक्त कि नैब कितना टाइम लेती है। ठीक है भाई, तो जैसे ही नैब की तरफ से ये क्लियर हो जाता है, बेल आउट हो जाता है, बाहर आ जाता है, फिर हम हैं बराह रास्त और मरवत साहब हैं बराह रास्त। उसके बाद फिर हम मरवत साहब से एक, जिस तरह आज कल इकट्ठे हुए थे, इसी तरह मरवत साहब से जाके दोबारा मिलेंगे, यानी इस कंपनी के सीईओ से बराह रास्त जाके इसी तरह कुछ इन्वेस्टर्स में से चंद लोग, सारे के सारे हजूम बना के नहीं, चंद लोग जाके मिलेंगे और मिलके उनसे ये सारी बातें करेंगे। तो फिर अगर कोई अमल दरामद नहीं होगा तो फिर हम उसके खिलाफ कोई भी एक्शन ले सकते हैं। फिर नैब बीच में नहीं होगी, चाहे वो मामला अदालत में जाए, चाहे वो मामला बातों में हल हो, नैब को हमें पार्टी बनाने की जरूरत नहीं होगी। इस दिन का हम भी इंतजार कर रहे हैं। तो आगे अल्लाह मालिक है, इंशाल्लाह अच्छे की उम्मीद है, अच्छा होता नजर आया है। और एक और सवाल बीच में किया गया कि क्या पुराने एम्प्लॉइज के बारे में बात की गई है नैब से, मरवत साहब से पुराने एम्प्लॉइज के बारे में बड़ी तफसील से बात पहले भी हुई थी। मरवत साहब की अभी हालिया जो इनके एक आए हुए थे एक्स एम्प्लॉय, आके एक हफ्ता इस्लामाबाद भी रहे हैं, नाम नहीं लेना किसी का भी मैंने, तो मां सिवाय एक बंदे के, वो मैं आपको बाद में बताता हूँ। उन सबको मरवत साहब ने कहा है कि आप लोग जैसे ही मैं बाहर आता हूँ अपने अपने रीजन को संभालें, कोई कराची, कोई इसको सिंध को संभाले, कोई जो है वो केपीके को संभाले, तो आप लोग इस तरह से चलें। लेकिन एक बंदा जिसकी हमें जरूरत पड़ेगी बे इंतहा रिफंड के वक्त भी और रिफंड से थोड़ा सा कुछ अर्सा पहले भी फाइनल शीट्स तैयार करने में, वो है मिस्टर तैमूर केपीके से। वो आ जाएंगे मरवत के बाहर आने के बाद, वो भी आ जाएंगे। तो जिन्होंने ये नैब का 1.5 अरब रुपए का क्लेम भी कम किया था, और क्या नैब के क्लेमेंट्स ने बिगाड़ लिया उसका, या नैब का इटसेल्फ बिगाड़ लिया कि जी आपने हमारे क्लेम्स में से 3.5 अरब में से अब पीछे बचा क्या है 2 अरब, तो कुछ बिगाड़ सके वो नहीं, ये तो औकात है इनकी। तो मरवत कम आउटसाइड, इंशाल्लाह मामला फिर हमारे और मरवत साहब के दरमियान में होंगे। तो ये वाली बात फिर जो सी है ना, हमें खुद अपने कंधों पे लेनी पड़ेगी कि जो कमिटमेंट्स हमारे साथ अभी की गई है ना, या जिन कमिटमेंट्स को लेके ये अभी सरदस्त चल रहे हैं, इनकी एक टीम है, जो पुरानी टीम है, जो सीएमडी और सीपीयू के कंप्यूटर्स को चलाती थी, यानी सीपीयू से सीएमडी में जाना वेरिफिकेशन के लिए, फिर सीपीयू में जाना, फिर एग्रीमेंट बनना या वेरिफिकेशन होनी, वो तमाम जो ऑपरेटर्स पहले थे वही ऑपरेटर्स अभी भी सीपीयू में वापस आ गए हैं। लेकिन ये चीजें आप हमारे डिस्कशन की हिस्सा है नहीं। अभी जो टीम सुपरवाइज कर रही है सारा कुछ और बड़े बेहतरीन अंदाज से कर रही है, उसको उस टीम में को हेड कर रहा है अफनान, और उसके साथ जो बकाया है उनकी एचआर डायरेक्टर है, उसके अंदर उमर है, एक मलीहा है, एक गयूर है, और भी बहुत सारे हैं जिनके कुछ के नाम मुझे शायद इस वक्त ज़हन में ना आए। मुझे सिर्फ ये इतना अंदाजा है कि बड़ा अच्छे और बड़े तरीके और सुलझे हुए तरीके से ये लोग अपना काम कर रहे हैं, और हर आए हुए इन्वेस्टर के साथ वो बात करते हैं तरीके से। अब एक सवाल यहाँ बार बार इन्वेस्टर ये खड़ा करते हैं कि जी वो री इन्वेस्ट का कहते हैं, तो अगर री इन्वेस्ट का कहते हैं तो आप लोगों को ये चीज खुद ही अंदाजा होना चाहिए कि ये उनकी जॉब का हिस्सा है। जब कोई अपनी जॉब को कर रहा होता है तो आपको बुरा मानने की जरूरत नहीं है, आपने करना है तो आप हाँ करें, आपने नहीं करना तो आप ना करके वापस आ जाए। अगर आपकी हैसियत इस वक्त आपके माइंड में है ही नहीं, आपके माइंड में ये बात है कि जी पहले पुराना मिल जाए तो फिर सोचेंगे, या मरवत साहब आ जाए तो फिर सोचेंगे, तो ये बुरा मनाने वाली इसमें कौन सी बात है कि जी मुझे ये कहा क्यों गया। वो बकाया वो हर आए गए को बड़े अच्छे तरीके से मिलते हैं, बात भी करते हैं, बिठाते भी हैं, चाय भी पिलाते हैं, और उसकी क्वेरी को भी एड्रेस करते हैं। तो इंशाल्लाह ताला लेट मरवत साहब कम आउट, तो वी विल फाइनलाइज दिस थिंग। अभी भी एक ही सवाल है, बार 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 पर्सनल में आप पूछ रहे हैं, एक ही सवाल कि हमारी जो कॉर्पोरेट था वो मैच्योर हो गया था जनवरी फरवरी मार्च में, क्या हम उसको भेज दें? जवाब है नहीं। जिस महीने में आपने इन्वेस्टमेंट की थी, जिस साल की, जब उसकी बारी आएगी तो आपने भेजना है, उससे पहले नहीं। दूसरा बार बार ये सवाल किया जा रहा है कि सर हमने री इन्वेस्ट कर दिया था अपने रेंटल्स को या कॉर्पोरेट को जनवरी में, फरवरी में या मार्च में, तो उसकी तो हमारे पास डिपॉजिट स्लिप नहीं है। तो मेरे भाई जब आपने री इन्वेस्ट कर दिया था, एमओयू बन के आया था, उसकी तो आपने पेमेंट नहीं जमा कराई थी ना करानी थी, उसकी डिपॉजिट स्लिप होती ही नहीं है री इन्वेस्टमेंट की, जो आप लोगों ने पेंडिंग अपने रेंटल्स की या पेंडिंग अपने कॉर्पोरेट को री इन्वेस्ट किया। ये मैं 100 बंदों को पर्सनल में जवाब दे चुका हूँ, और अभी मुस्तकिल एक ही सवाल बार बार आई चला जा रहा है। एक दफा बात आप समझ लें
کہ جنوری فروری مارچ میں جنہوں نے یا تو نئی انویسٹمنٹ ایز اے فرسٹ ٹائم نیو انویسٹر انویسٹمنٹ کی تھی, یا جنہوں نے اپنے پینڈنگ رینٹلز یا میچورڈ کارپوریٹس کو فروری میں یا مارچ میں ری انویسٹ کیا تھا, وہ صرف ان کی ویریفیکیشن ابھی ہو رہی ہے, وہ 2024 کو کے اندر فال کر رہے ہیں. برائے مہربانی ایک ہی سوال کو بار بار نہ پوچھیں. پھر آپ بار بار ایک سوال پوچھتے ہیں کہ ہم نے اپنا جو کارپوریٹ ہے وہ کمپنی میں جمع کرا دیا تھا, ہمارے پاس صرف ریسیونگ ہے. وہ ریسیونگ والے سب سے بہترین ہے, کیونکہ ان کے جب ڈاکومنٹس کمپنی نے ریسیو کیے تھے تو سارا کچھ ویریفائی اسی وقت کرنے کے بعد اس کو ریسیونگ دی تھی. اس کے علاوہ اگر آپ لوگوں کی جو کوئریز ہے نا, وہ انشاءاللہ ہم بعد میں جب دوبارہ کبھی ملاقات ہوگی نا تب اس سے کریں گے, یا مروت صاحب کے باہر آنے کے بعد پھر آفس کھلا ہوگا, وہاں آپ لوگ جا کے اپنے معاملات حل کرائیے گا. جیسے کہ مسنگ ایم او یوز, مثلاً بہت سارے فوجی بھائی ہیں وہ کہہ رہے ہیں کہ بار بار آپ کو پتہ ہے ہماری پوسٹنگز ہوتی ہیں, تو اس دوران میں ہمارے ایم او یوز مس پلیس ہو گئے. پھر بہت سارے لوگ ہیں کہ کہہ رہے ہیں کہ ایم او یوز بھی مس پلیس ہو گئے ہیں, موبائل بھی خراب ہو جاتے ہیں, چینج ہوتے رہے, تو ہم اس کو جو دوسرا موبائل ہے اس میں اس کی سافٹ کاپی بھی نہیں کر سکے. تو بہت سے ایسے ہیں جو کہہ رہے ہیں کہ ہم نے اپنے ایم او یوز کے جو پیسے جمع کرانے کے لیے ریفرل کو پیسے دیے تھے, اب ریفرل کہہ رہا ہے کہ جی آگ لگی کسی جگہ پہ تو وہ اس میں جل کے سب کچھ ختم ہو گیا, یا ریفرل کہہ رہا ہے کہ جی وہ میرا پرانا موبائل جو ہے وہ چوری ہو گیا تھا, اسی میں تھا ڈیٹا. تو جو ڈیٹا آپ کے پاس ہے وہ ڈیٹا آپ مجھے شیئر نہ کریں, میں آئی ایس ایم آرٹ نہیں ہوں. وہ ڈیٹا لے کے آپ آئی ایس ایم آرٹ کے آفس میں جائیں اسلام آباد. جب تک آپ اپنے لیے خود کچھ نہیں کریں گے, ہر چیز کا لوڈ اگر آپ کہیں کہ یہ 3-4 بندے اٹھا لیں تو ایسے تو نہیں ہوتا نا. تو جتنا کہ زور ہم لگا سکتے ہیں نا, یا جتنا کہ ہمارے میں زور ہے چند لوگوں میں, ہمیں یہ کر لینے دیں تو یہی آپ کے لیے بہت کافی ہے. باقی جو آپ کے پرسنل ایشوز ہیں نا, مس پلیسمنٹ کے یا ایسے, یا یہ کوئری کہ ہمارے ہسبینڈ کے نام تھا یا وائف کے نام تھا یا فادر کے نام تھا, تو وہ اللہ کی رضا تھی تو وہ اس دنیا میں اب نہیں رہے, تو ان کی جگہ اب ہم نے ایم او یو میں اپنے نام ٹرانسفر کرانا ہے. تو چاہے ہم نیکسٹ ٹو کن تھے یا نہیں تھے, ان کاموں کے لیے آپ ان کے آفس جائیں. تو یہ بیسیکلی جب تک آپ خود اپنے معاملات کو لے کے آگے نہیں بڑھیں گے نا, تو اتنی دیر تک آپ کے ساروں کے تو 80,000 کے معاملات تو میں حل نہیں کر سکتا. ہر بندے کے ساتھ کوئی نہ کوئی پرابلم ہے, ہر بندہ جو ہے وہ کسی نہ کسی اس کے ایم او یوز کے اندر کوئی نہ کوئی مسئلہ بنا ہوا ہے. 2.5 سال پرانا بھی تو ہے نا, تو نہ ہوتا ہے 2.5 سال پرانا تو کسی کو یہ ان چیزوں کی ضرورت ہی نہیں تھی, نہ کمپنی بند ہوتی تو بھی اس چیز کی ضرورت نہیں تھی. تو اب آپ اپنے طور پہ بھی نا تھوڑے سے اپنے معاملات حل کریں. تو جو بالکل ہی آپ کو ایسے لگے نا کہ کمپنی والے بھی رسپونڈ نہیں کر رہے اور ہماری یہ شکایت جینون ہے, وہ آپ بتائیں. وہ پھر آپ جب ہو کے آ جائیں گے نا تو بتائیں. آپ اگر کے پی کے سے ہیں تو لالا زبیر کو بتائیں, پنجاب سے ہیں مجھے بتائیں, آپ آفتاب خان کو بتائیں, آپ اکبر اسماعیل صاحب کو بتائیں, آپ انصر مجید صاحب کو بتائیں, آپ دیوی کو بتائیں, عالم زیب کو, آپ کمیل صاحب کو بتائیں, آپ کیسر بٹ صاحب کو بتائیں, آپ اور بھی بہت سے حسان صاحب ہیں ان کو بتائیں, آپ عامر عطا خان صاحب ہیں ان کو بتائیں. ٹھیک ہے, لیکن پہلے اپنی کچھ خود سے بھی کوئی ایفرٹس کرے نا. صرف سوال پوچھی جانا کہ میں بھی تو ایک کچھ نہ کچھ تو میرا بھی روزگار ہے نا. پھر اگر میں آپ کو کسی کویشچن کا جواب نہیں دیتا تو آپ بار بار فون کرتے ہیں, یا کویشچن مارک ڈال ڈال کے مجھے منٹ پہ پھر آپ میسج کرتے رہتے ہیں. تو ڈسٹربنس ہوتی ہے یہ, لیکن ہم آپ کے لیے حاضر ہیں 24 گھنٹے. لیکن اس طرح سے نہیں کہ آپ خود کچھ بھی نہ کریں اور ہم بس ہماری آپ نے ہماری حاضری لگوائی ہوئی ہے, یہ غلط ہے.